आज इस प्रोग्राम में समाअत फरमाइए जनाब शहाब जाफरी से उनका कलाम। नज़्म पेश करता हूँ, इसका उन्वान है पसे पर्दा। सूरज के पुजारियों ने देखा रात अपनी उदासियों के बदले, सूरज को गहन में देख शादां इस शान से आसमां की। सूरज के पुजारियों ने देखा रात अपनी उदासियों के बदले, सूरज को गहन में देख शादां इस शान से आसमां से उतरी। रात इतनी स्याह सर्द खामोश बेहिस बेरहम बेहमा है, तस्वीर अज़ाब जाविदां है। रात इतनी स्याह सर्द खामोश बेहिस बेरहम बेअमा है, तस्वीर अज़ाब जाविदां है। सरचश्मे नूर के निगहबां लर्ज़ां है खड़े हैं दस्त बस्ता। सरचश्मे नूर के निगहबां लर्ज़ां है खड़े हैं दस्त बस्ता। इक़रार गुनह की खामोशी के खंजर ने ज़ुबां तराश दी है। इक़रार गुनह की खामोशी के खंजर ने ज़ुबां तराश दी है। तहज़ीब बशर की लौहियाँ हर बूंद लहू की बह रही है। हंगामे सोज़ साज़ दिन का यूं पिछले पहर को मुंजमिद है। पुरशोर समंदरों में गोया उम्र की के बेकरां है, नींद अपनी हयात रायगां है। हंगामे सोज़ साज़ दिन का यूं पिछले पहर को मुंजमिद है। पुरशोर समंदरों में गोया उम्र अपनी के बेकरां है, नींद अपनी हयात रायगां है। फितरत के गुनाहगार बंदे हर बुत को खुदा बनाने वाले। फितरत के गुनाहगार बंदे हर बुत को खुदा बनाने वाले। तहजीब की आयतों के मुनकिर अफ्कार की रहमतों के गासिब। बेनाम शराफतों के खातिब मासूम तबस्सुमों के रहज़न। बेलौस रफ़ाक़तों के कातिल लाशों से छुड़ा रहे हैं दामन। लाशों से छुड़ा रहे हैं दामन, दामन का लहू छुपा रहे हैं। धरती की दुखी उदास ममता, धरती की दुखी उदास ममता मसरूफ़ दुआए मग़फ़िरत। महशर खामोश में तन्हा खोया खोया वजूद अपना। इस महशर खामोश में तन्हा खोया खोया वजूद अपना। सहमा सहमा शऊर बीना एक एक की नकाब उलट उलट के, एक एक की नकाब उलट उलट के पहचान रहा है सबके चेहरे। हैरत से है दम बखुद की क्या ये सब वो हैं जो दिल की रोशनी में। हैरत से है दम बखुद कि क्या ये सब वो हैं जो दिन की रोशनी में। पुरसाने हयात बेनवा थे टूटे हुए दिल का असरा थे। गज़ल पेश करता हूँ, मतलब लहज़ा। बैठे जिंदा में जो मुमकिन हो सो हम करते रहे। बैठे जिंदा में जो मुमकिन हो सो हम करते रहे। तोड़े जंजीर को टुकड़ों को बहम करते रहे। बैठे जिंदा में जो मुमकिन हो तो हम करते रहे। तोड़े जंजीर को टुकड़ों को बहम करते रहे। तो मतलब लगा हो सर कलम होते रहे, हाथ अलम करते रहे। सर कलम होते रहे, हाथ अलम करते रहे। उम्मती जिसके भी हो कारे उमम करते रहे। उम्मती जिसके भी हो कारे उमम करते रहे। जाम ज़हराब पिए ज़रबते शमशीर सहे। जाम ज़हराब पिए ज़रबते शमशीर सहे। कलमतुल हक़ तो कहे सच तो रक़म करते रहे। जाम ज़हराब पिए ज़रबते शमशीर सहे। कलमतुल हक़ तो कहे सच तो रक़म करते रहे। अब कहाँ कोई क़फ़स, अब कहाँ कोई गुलशन, अब कहाँ कोई क़फ़स,
اب بال و پر کو میرے صیاد بہم کرتے رہے، بال و پر کو میرے صیاد بہم کرتے رہے، عرض موعود تو ہی منزل معبود اپنی، عرض موعود تو ہی منزل معبود اپنی، ذہن میں کعبہ ہو لب ورد صنم کرتے رہے، ذہن میں کعبہ ہو لب ورد صنم کرتے رہے، ہم وہ محروم مسرت ہیں کہ تجھ بن تعاون، ہم وہ محروم مسرت ہیں کہ تجھ بن تعاون، ایک خوشی بھی ہو میسر تیرا غم کرتے رہے، ایک خوشی بھی ہو میسر تیرا غم کرتے رہے۔ آخش لگاؤ جانے کس عہد میں مقتول کی پرسش ہو جائے، جانے کس عہد میں مقتول کی پرسش ہو جائے، نام قاتل بھی تو دامن پہ رقم کرتے رہے، نام قاتل بھی تو دامن پہ رقم کرتے رہے، جانے کس عہد میں مقتول کی پرسش ہو جائے، نام قاتل بھی تو دامن پہ رقم کرتے رہے، بیٹھے زنداں میں جو ممکن ہو سو ہم کرتے رہے، توڑے زنجیر کو ٹکڑوں کو بہم کرتے رہے۔ ایک اور غزل پیش کرتا ہوں، ملاحظہ ہو۔ ضرب تیشا کی صدا میں کیا اٹھا کر لے گئے، ٹوٹتے پتھر سے ہم صحرا اٹھا کر لے گئے۔ شمرضاؤ کی بے خودی کو جانتے کیا ہم خودی خوانے جنون، بے خودی کو جانتے کیا ہم خودی خوانے جنون، قطرے کی تمہید میں دریا اٹھا کر لے گئے، پاؤں جب سمٹے تو رستے بھی ہوئے تکیہ نشین، پاؤں جب سمٹے تو رستے بھی ہوئے تکیہ نشین، اور بوریا جب تہ کیا دنیا اٹھا کر لے گئے، پاؤں جب سمٹے تو رستے بھی ہوئے تکیہ نشین، بوریا جب تہ کیا دنیا اٹھا کر لے گئے۔ کہ وضع ہو کہ ہر جگہ لگتا رہا یوں ہی کہ لٹ جائیں نہ ہم، ہر جگہ لگتا رہا یوں ہی کہ لٹ جائیں نہ ہم تو ہر دھرتی سے گھر اپنا اٹھا کر لے گئے، ہم تو ہر دھرتی سے گھر اپنا اٹھا کر لے گئے۔ یہ لگاؤ اس سفر میں ساتھ کون آتا صدا سب کو تو دی، اس سفر میں ساتھ کون آتا صدا سب کو تو دی، زندگی کا بوجھ تھا تنہا اٹھا کر لے گئے، زندگی کا بوجھ تھا تنہا اٹھا کر لے گئے، اس سفر میں ساتھ کون آتا صدا سب کو تو دی، زندگی کا بوجھ تھا تنہا اٹھا کر لے گئے۔ ہیں پر اتنے بھی نہیں شائستہ تشنا لبی، ہیں پر اتنے بھی نہیں شائستہ تشنا لبی، ہم سے گر شبنم چھنی دریا اٹھا کر لے گئے، ہم سے گر شبنم چھنی دریا اٹھا کر لے گئے۔ آخر شعر لگا ہو کہ سر بلند اپنا لہو تھا سر نگوں قاتل کی تیغ، سر بلند اپنا لہو تھا سر نگوں قاتل کی تیغ، ہم ہتھیلی پر جو سر اپنا اٹھا کر لے گئے، سر بلند اپنا لہو تھا سر نگوں قاتل کی تیغ، ہم ہتھیلی پر جو سر اپنا اٹھا کر لے گئے۔ ضرب تیشا کی صدا میں کیا اٹھا کر لے گئے، ٹوٹتے پتھر سے ہم صحرا اٹھا کر لے گئے، پاؤں جب سمٹے تو رستے بھی ہوئے تکیہ نشین، پاؤں جب سمٹے تو رستے بھی ہوئے تکیہ نشین، بوریا جب تہ کیا دنیا اٹھا کر لے گئے، بے خودی کو جانتے کیا ہم خودی خوانے جنون، قطرے کی تمہید میں دریا اٹھا کر لے گئے۔ ضرب تیشا کی صدا میں کیا اٹھا کر لے گئے،
ٹوٹتے پتھر سے ہم صحرا اٹھا کر لے گئے. کلامی شاعر. ابھی آپ نے اس پروگرام میں جناب شہاب جعفری سے ان کا کلام